बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। आज पाकिस्तान में होने वाली नाकानूनीत दिन नहाल अवाम के हक पे डाका डालने की जो आइनी तरमीम कोशिश की जा रही है, इसकी तरमीम में MNA को उठाना, उनकी फैमिलियों को उठाना मामूल बन चुका है। और PTI वाले शोर डाल रहे हैं कि दिन दिहाड़े असम्बली में डाका नहीं मारा जाएगा। एक इमरान खान की मुखालफत पर 4 दहाइयों से मुहीत पीपल्स पार्टी और नून लीग ऐसी हरकतें कर रही है कि जो ज़ियाउल हक भी नहीं कर सका। असम्बली को मजाक बना दिया है, असम्बली की तजलील बना दी है। आज इतवार छुट्टी का दिन है, कई दफ़ा इजलास का टाइम ख़त्म किया गया। हुकूमत दावा कर रही है कि उसके कौमी असम्बली और सेनेट में नंबर पूरे हैं, जबकि दोनों में 10-10, 12-12 नंबर कम हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद भी हुकूमत ने जो का नंबर नहीं गिनेंगे, इस किस्म की तरमीम ला रहे हैं कि आइन से मजाक है। कि समझे 1973 के आइन को ख़त्म किया जा रहा है कि एक इमरान खान को किसी तरीके से ताहयात जेल में रखा जाए। इस अमेंडमेंट में ऐसी फजूलियात है कि जिसको जिक्र करना भी मुनासिब नहीं। इर्तिज़ा आज़म साहब कहते हैं ये आइन से खिलवाड़ है। सलमान अकरम राजा कहते हैं कि इस तरह तो जमहूरियत का ही लपेट दिया जाए। ये कैसी असम्बली है, कैसे इत्तेहादी हैं। मौलाना फजल रहमान को मनाने के लिए 2-2, 3-3 सेनेटर, 4-4 वज़ारतें, गवर्नर, लेकिन फिर भी इमरान खान ऐसी हकीकत है कि वो अक्टूबर में बाहर आने से उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। और ये हुकूमत बाद गैर जनमर हरकत कहते हैं मैक्सिमम नवंबर से आगे चलना नामुमकिन हद तक मुश्किल हो चुका है, क्योंकि इन्होंने आइन शिकनी की है। और अब अगर हुकूमत जाएगी तो सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह हदायत महसूस रिश्तों पर इन पर तौहीन अदालत लगेगी। एक बार फिर बारहा मजाक के बाद छुट्टी वाले दिन सेनेट इजलास का वक्त एक बार फिर तब्दील कर दिया गया है। अब सेनेट का इजलास रात 10 बजे होगा। पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। क्या ये स्टेज ड्रामा है कि रात 9-10 बजे शुरू करोगे? नाज़रीन, हुकूमत कि ऐसा लगता है अपने हवास खो बैठी है। 73 के आइन को खुद जो पीपल्स पार्टी के मानी जुल्फ़िकार अली पर उसको फाड़ने पर है। सुबह की कभी ये आता है कि मौलाना फजल रहमान से शहबाज शरीफ मिले, नवाज शरीफ मिले, जरदारी मिले, फलां मिला, PTI मिले। और इसके बावजूद जबकि हकीकत ये है कि हुकूमत के पास कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली में दोनों में नंबर गेम पूरा नहीं है। यहाँ तक कि बलोचिस्तान वालों को लालच दिया कि आपकी सीटें भी बढ़ा दी जाएंगी। तो बेहतर तो ये है कि पंजाब इतना बड़ा है, इसको इंडिपेंडेंट एक जनूबी पंजाब सूबा बना दिया जाए। लेकिन तरीके इंसाफ के उमर अयूब ने वादिया और बैरिस्टर गौहर अली ने कहा हम ये दिन दिहाड़े डकैती नहीं होने देंगे। और आए कानून साजी के नाम पर कानून शिकनी करते हुए एक शख्स को ओहदा बढ़ाने के लिए जजों में या सीनियर 5 जजों में से करने के लिए इसको नहीं होगा। फिर 4 जज साहबान तो हमेशा हुक्मरानों को खुश करते रहेंगे। इस तरह अदलिया ने, वकला ने भी इसे मानने से इनकार कर दिया। इस आइनी तरमीम का हिस्सा नहीं बनेंगे। तरमीम सिर्फ चीफ जस्टिस फ़ाइद ईसा से मुतल्लिक है। हमारी तजवीज़ पर पार्लियामेंट खसूसी कमेटी बनाई गई। खसूसी कमेटी का मकसद पार्लियामेंटेरियन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है। इस कमेटी में मैंडेट ही नहीं कि इसमें तरमीम के हवाले से गुफ्तगू हो। उमर अयूब के बड़े बयान ने हुकूमत के चक्के छुड़ा दिए। उन्होंने कहा कि इस तरमीम में अवाम की हकूक़ के लिए बजाय सिर्फ और सिर्फ एक शख्स को चीफ जस्टिस फ़ाइद ईसा से मुतल्लिक है और हमारी तजवीज़ पार्लियामेंट कमेटी ने मंजूर की। अब ये धोखाधड़ी नहीं होने देंगे। नाज़रीन, आइनी तरमीम का जो मुतवक्का मुजवज़ा सामने आया है, जिसकी खबर तफसीलत ज़राए से चलाई जा रही है, वो अवाम के वोटों की ना सिर्फ तजलील है बल्कि 73 के आइन के ख़िलाफ़ बगावत भी कुछ गैर जानिबदार हल्के कह रहे हैं। जो तफसीलात सामने आई हैं मजाक बना के रख दिया है। मौजूदा आइनी तरमीम में 20 से ज़्यादा शिक्कों को शामिल किया गया। ये ज़राए से खबरें मुख्तलिफ TV, एयरवाई, जियो और दीगर TV चला रहे हैं।
اور کوئی بھی کنفرم نہیں کر رہا، اور مولانا فضل الرحمان نے ابھی ترمیمی بل خود بھی نہیں پڑھا، کہا کہ 20 سے زیادہ شکیں شامل ہیں۔ آئین کی شک نمبر 63، 51، 175، 186 اور دیگر شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق میں کہہ رہا ہوں، یہ میری انفارمیشن نہیں ہے، بلوچستان اسمبلی کی نمائندگی میں اضافے کی ترمیم بھی مجوزہ آئینی ترامیم میں شامل ہو سکتی ہے یا ہو گئی ہے۔ بلوچستان اسمبلی کی سیٹیں اب اس وقت 65 ہے، 65 سے بڑھا کر انہیں 81 کیا جا رہا ہے۔ کرنے پر غور کی تجویز زیر غور ہے۔ تو پھر خیبر پختونخوا کی سیٹیں کیوں نہیں بڑھائی جا رہی؟ سندھ کی کیوں نہیں بڑھائی جا رہی؟ چلو پنجاب بڑا صوبہ ہے، اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دو۔ 81 کی تجویز شامل ہے۔ اس کے لیے حکومت 20 کروڑ سے لے کے 40 کروڑ ایک ایم این اے کو آفر کر چکی ہے۔ اسی طرح سینیٹروں کو بھی آفر کی جا رہی ہے، اور اس میں پی ٹی آئی کے متعدد لیڈر کر چکے ہیں۔ آئین کی آرٹیکل 63 میں بھی ترمیم کی جا رہی ہے۔ منحرف اراکین جو لوٹے بنتے تھے، جن کی قیمت 20 کروڑ 40 کروڑ لگ رہی ہے، انہیں تحفظ دینے کے لیے بجائے حکومت کرپشن کا خاتمہ کرے، کیونکہ جعلی مینڈیٹ سے آئی، چوری کے مینڈیٹ سے آئی، اور چوری کو ہی فروغ اور جعل سازی کو فروغ دینے کے لیے ترمیم کی جا رہی ہے، جو عوام کے منتخب نمائندے ہیں۔ آرٹیکل 63 میں ترمیم شامل ہے۔ آئینی عدالت کے فیصلے پر اپیل عدالت میں ہی سنی جائے گی۔ آرٹیکل 63 میں بھی ترمیم کی جائے گی۔ عدالت کے فیصلے پر اپیل صرف عدالت میں ہی سنی جاتی ہے۔ آرٹیکل 181 میں بھی ترمیم کیے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس ایک شخص کے لیے پورے ملک کے قانون کو حکومت کھلواڑ بنا رہی ہے، اور سرکاری ادارے ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں۔ اس سے لوگ ایسا بڑا طوفان آنے کا خدشہ ہے، جس سے ملک میں ایک نئی انتشار کی لہر پھیل جائے گی۔ ناظرین، آئین کے آرٹیکل 181 میں ترمیم کیے جانے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس کی مدت ملازمت اب شاید نہ بڑھائی جائے، لیکن اسلام آباد کے ججز کو دوسرے صوبوں کے ہائی کورٹ میں بھیجا جا سکے گا، کیونکہ اسلام آباد کے ججز سب کی ایک ہے، انہوں نے پاکستان کی عوام کو انصاف دینے کے لیے ہر دباؤ کو نظر انداز کر کے، ہر پریشر کو نظر انداز کر کے 6 ججوں نے چیف جسٹس فاضل صاحب کو لکھا تھا، ہماری جانوں کو خطرہ ہے، ہمارے رشتہ داروں کو اغوا کیا جا رہا ہے، گھروں تک ویڈیو بنائی جا رہی ہے۔ اب اس کا بدلہ حکومت ایسے لے رہی ہے، جس ملک میں ہائی کورٹ کے جج اور چیف جسٹس کے جج صاحبان محفوظ نہ ہوں، تو وہاں عوام کیڑے مکوڑوں کی طرح مار دی جاتی ہے۔ اللہ نہ کرے یہ قانون سازی اس طرح ہو جس طرح موجودہ حکومت چاہ رہی ہے۔ اسلام آباد کے ججز کو دوسرے صوبوں میں ہائی کورٹ میں بھیجا جا سکے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا تکرار سپریم کورٹ کے 5 سینئر ترین ججز کے پینل میں سے ہوگا، اور وہ وزیر اعظم کا ہوگا، جو فارم 47 کا جعلی وزیر اعظم ہے، جعلی وزیر اعظم ہے۔ اور پھر وہ کہے گا 1 2 3 4 5 جو سب سے میرا وفادار ہے، جو میرا ساتھ لندن پلان کریں یا پاکستان پلان کریں، میری حکومت کو طول دینے کے لیے میرے فیصلے کرے، تو ان میں سے جس کو چاہے بادشاہ سلامت وزیر اعظم چیف جسٹس بنا لیں۔ یاد رکھیں کہ پہلے ہر سینئر موسٹ جج صاحب کو چیف جسٹس بنایا جاتا تھا، چاہے ان کی میعاد 10 سال ہو، 5 سال ہو، 2 سال ہو، 3 سال ہو یا سال ہو۔ صرف منصور علی شاہ چیف جسٹس کو نہ بننے کے لیے ایک جونیئر موسٹ جج پر نظر ہے۔ ناظرین، آئینی عدالت میں آرٹیکل 184 اور 186 سے متعلق درخواستوں کی سماعت ہوگی۔ حکومت سپریم کورٹ کے 5 سینئر ججز میں سے چیف جسٹس لگائے گی، یہ ان کی خواہش ہے، اور اسی کے تحت دن دیہڑے اور رات کے اندھیرے میں آئینی ترمیم لا رہے ہیں۔ پہلے رات کے اندھیرے میں حکومت نے پارلیمنٹ میں نقاب پوش بھیج کے اراکین اسمبلی کو اٹھوایا، مسجد میں تہجد پڑھتے اٹھایا، اس کی تذلیل کی، اور اب عدلیہ پر حملہ آور ہو گئے ہیں۔ نئے لگایا جائے گا۔ آئینی عدالت کے باقی 4 جج بھی حکومت کی تعینات کرے گی۔ آئینی عدالت کے باقی 4 جج بھی حکومت کی تعینات، سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے جج کی تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن اور پارلیمنٹری کمیٹی کا اکٹھا کیا جائے گا۔ ایک ادارہ بچا تھا، پولیس تباہ، ایف آئی اے تباہ، نیب تباہ، اینٹی کرپشن تباہ، وابڈا تباہ، پی اے اے تباہ، سٹیل مل تباہ،
इरिगेशन तबाह, तालीम तबाह। एक उम्मीद थी इंसाफ की, अब उसको, अपनी हुकूमत को, डूबती कश्ती को हुकूमत बचाने के लिए, अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस लाने के लिए वो कारनामे कर रही है जिस पे तारीख शर्मिंदा होगी। नाज़रीन, अगर ये ऐसे करते हैं ज़बरदस्ती, इनकी मियाद पूरी नहीं होती, ये भी कहा जा रहा है गैर जनबर हल्के कि इनकी तादाद पूरी भी ना हो, ये इजलास बुला के फटाफट कह देंगे जी ठीक है नंबर पूरे हो गए और इजलास ख़त्म कर देंगे। क्या मुल्क को नया इस मौजूदा हालात, जब इकॉनमी ख़राब, इंडिया भारत दुश्मन, 2 KPK और बलूचिस्तान में हालात कंट्रोल में नहीं, पंजाब में सख्त गुस्से की लहर, ऐसे में मुल्क मुकम्मल हो सकता है कि वो पार्लियामेंट जो अवाम के वोटों से आने की बजाय चोरी के वोटों से 47 वाले आके ऐसी तरमीम करे जो अवाम के बुनियादी हकूक़ और अदारों के बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो। अगर आइन से मुतज़ादम कोई भी तरमीम होगी तो उसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगा और ये तरमीम नहीं चल सकेगी। नाज़रीन, ये अब तक की बदलती लम्हा सूरत हाल इतनी कन्फ्यूज है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। दुआ करें कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को मुहिब वतन क़यादत दे, मफाद परस्त मुल्क को डैमेज कर रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।